अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अमेरिका से जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, इस वक्त आज़ाद कश्मीर में हुकूमत आज़ाद कश्मीर और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान जो एक संगीन मसला है, जो नज़ा का मसला बना हुआ है सबके लिए, वो मसला है महाजरीन की 12 नशिस्तों का ख़ात्मा। आज मैं इसी हवाले से गुफ्तगू करूँगा। पहली बात तो ये है कि ये सीटें ख़त्म क्यों होनी चाहिए, उसकी वजूहात मैं बयान करूँगा। फिर जो लोग कहते हैं कि ये सीटें ख़त्म करने का मतलब ये है कि आप महाजरीन को तहरीक आज़ादी कश्मीर से अलग कर रहे हैं, इसका सवाल का जवाब दूंगा। और फिर ये कहते हैं कि ये उनके मसाइल से मुतल्लक हैं, तो उनके मसाइल कौन हल करेगा। तो पहली बात ये है कि ये सीटें ख़त्म क्यों होनी चाहिए। देखें, एक फंडामेंटल असूल ये है कि जो लोग जहाँ पर रहते हैं उनको उस जगह के ऊपर, पॉलिटिकल साइंस का भी यही असूल है, यूनिवर्सल असूल है कि उनको वहाँ की ज़मीन के ऊपर, वहाँ के वसाइल के ऊपर उनका कंट्रोल होना चाहिए, यानी उनकी हक़ मलकियत को तस्लीम किया जाना चाहिए। और दूसरा ये कि उनका ही ये हक़ है कि वो हक़ हुक्मरानी वहाँ पर करें, वहाँ कैसा कानून लाना चाहते हैं, कैसे निज़ाम चलाना चाहते हैं, ये उन लोगों का काम है। जब आप इसी असूल को पेश नज़र रखें तो टोटल जो आज़ाद कश्मीर की असम्बली है 53 की है, उसमें 45 इलेक्टेड होते हैं और उसमें 12 सीटें जो हैं वो महाजरीन की हैं। यानी कि वहाँ रिज़र्व सीटों के अलावा बाकी जो 22 ले ले या 23 ले ले जो, तो वो हुकूमत बना सकता है। तो ज़ाहिर है कि अगर पूरे आज़ाद कश्मीर से किसी पार्टी को सिर्फ 10 सीटें मिलती हैं या 11 मिलती हैं, तो उसको 12 अगर पाकिस्तान से तोहफे में मिल जाए तो वो हुकूमत बना सकती है। तो इसका मतलब ये हो गया कि आज़ाद कश्मीर के लोगों का जो वोट जो उन्होंने दिया उसकी कोई हैसियत अहमियत नहीं रही, वो अंडरमाइन हो गया। उस पर महाजरीन की वजह से उनका इक़्तिदार आला हक़ हाकमियत छिन गया, ख़त्म हो गया। यानी वो लोग जो आज़ाद कश्मीर में रहते ही नहीं हैं, वहाँ महाजरीन के नाम पर जाकर असम्बली में बैठ जाएं, तो ये बात कहीं हज़म होने वाली नहीं है। दुनिया में कहीं भी ऐसा नहीं होता। दूसरी ये बात कि आज़ाद कश्मीर का जो चीफ इलेक्शन कमीशन है, इलेक्शन कमीशन का पाकिस्तान के अंदर कोई जो रिस्ट्रिक्शन नहीं है। पाकिस्तान की एडमिनिस्ट्रेशन, DCSP कोई भी उसके मातहत नहीं है। तो इसलिए वहाँ जो है इलेक्शंस भी साफ़ और शफाफ नहीं होते। वहाँ इलेक्शंस में धांधली होती है, जाली वोट दर्ज किए जाते हैं और कई दफ़ा म्यूनसिपल जो कॉरपोरेशंस हैं उनके काम करने वाले, सफाई करने वाले लोगों के वोट दर्ज करके वहाँ से लोग जीत जाते हैं। और फिर जो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने वाले हैं वो भी जाली सर्टिफिकेट के ज़रिए, जाली डोमिसाइल के ज़रिए महाजरीन बन जाते हैं। और फिर जिसको आज़ाद कश्मीर में कोई जीत नहीं सकता कौंसलर, तो वो कराची में जाए, MQM ज्वाइन करे, तो वहाँ से वो मेंबर असम्बली बनकर आ जाता है। ये एक मजाक है। फिर इसके अलावा जहाँ इन लोगों को फंड्स मिलते हैं तो उनका खुर्द बुर्द होता है। इनकी अपनी कोई कॉन्स्टिट्यूंसी है नहीं है। पाकिस्तान में तो डेवलपमेंट का काम अगर महाजरीन आपके पंजाब में है या जिस सूबे में है, तो सूबाई हुकूमतें करती हैं, तो वहाँ तो इनकी डेवलपमेंट की ज़रूरत ही नहीं है। कॉलोनियों के नाम पर पैसे लिए गए, फंड ज़ाया किए गए, कोई कॉलोनी नहीं बनी, कहीं किसी कॉलोनी का कोई वजूद नहीं है। और फिर अगर कॉलोनी बनाते भी हैं आप, तो ये एक सेग्रीगेशन है, उन लोगों को आप बाकी कम्युनिटी से अलग करते हैं। हालांकि वो पाकिस्तानी है, पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड है, वहाँ का डोमिसाइल है, वहाँ वोट देते हैं, कारोबार करते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, वो सेटल हो चुके हैं वहाँ। तो उनको आप आज़ाद कश्मीर में लाने की क्या ज़रूरत है। तो लिहाजा ये जस्टिफाई नहीं होता। अब फिर कुछ लोग कहते हैं जी ये कश्मीर की आज़ादी के लिए ज़रूरी है कि महाजरीन की वहाँ नुमाइंदगी हो। अगर आप महाजरीन की नुमाइंदगी वहाँ देना चाहते हैं, जम्मू वालों की और वैली वालों की, तो आप फिर गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को क्यों नहीं नुमाइंदगी देते। उनकी नुमाइंदगी होनी चाहिए। फिर लद्दाख के लोगों की भी नुमाइंदगी होनी चाहिए। हाँ, अगर आप इसके बावजूद देना चाहते हैं नुमाइंदगी तो दे दें, वहाँ सीटें खाली छोड़ दें
اور وہ ایک سمبل کے طور پر سیٹیں وہاں موجود رہیں گی، اور جب کشمیر کا کوئی فیصلہ ہوگا تو اس وقت کشمیر کی پوری اسمبلی ہوگی تو ان کو نمائندگی مل جائے گی، لیکن ابھی آپ سیٹیں خالی چھوڑ دیں۔ پھر یہ کہا جاتا ہے جی کہ مہاجرین نے قربانیاں دی ہیں، وہ آزاد کشمیر یا مقبوضہ کشمیر چھوڑ کے آئے ہیں، پاکستان میں سیٹل ہوئے ہیں تو ان کے مسائل ہیں۔ جناب اگر وہ رہتے کراچی میں، رہتے لاہور میں، وہ رہتے کوئٹہ میں، پشاور میں، تو ان کے آزاد کشمیر میں کون سے مسئلے ہیں؟ ان کے مسئلے تو مقامی ہیں۔ اگر مقامی مسئلے ہیں تو مقامی مسئلے، مقامی حکومتیں ہیں وہاں پہ، صوبائی حکومتیں ہیں۔ اگر آپ ان کو ہر صورت میں اکموڈیٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کو عزت افزائی کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو پنجاب کی اسمبلی میں ایک سیٹ دے دیں، بلوچستان میں دے دیں، سندھ میں دے دیں، سرحد میں دے دیں۔ آزاد کشمیر میں جہاں وہ رہتے ہی نہیں ہیں تو وہاں ان کو نمائندگی دینے کا کیا مطلب، کیا جسٹیفیکیشن بنتی ہے؟ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے۔ لہٰذا یہ سیٹیں ہر صورت میں ختم ہونی چاہیے، اور آزاد کشمیر کے لوگوں کا یہ سب سے بڑا مطالبہ ہے۔ جب تک موجودہ حکومت یہ سیٹیں ختم نہیں کرے گی، میرا نہیں خیال معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں۔ دیکھیں جو کمیٹی پہ ایگری ہوئے تھے، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگ، تو وہ اس چیز پہ نہیں ایگری ہوئے تھے کہ سیٹوں کا لین دین ہوگا اور کیسے ہوگا۔ وہ اس چیز پہ ایگری ہوئے تھے کہ ایک کمیٹی بنے گی جس میں سارے لوگ ہوں گے، اور وہ کمیٹی جو ہے وہ اس طرح کی امینڈمنٹ بنائے گی، اس طرح کی قانون سازی کرنے کے لیے ایک آئینی ترمیم تیار کرے گی، جو آئینی ترمیم اسمبلی میں پیش کی جائے گی، جس کے مطابق سیٹیں ختم ہو جائیں گی۔ اب آپ جا کے آپ کمیٹی کے اندر اپنی مرضی کے بندے لا کر آپ کیا لیں جی کہ کمیٹی نے فیصلہ نہیں کیا، بھائی کمیٹی حق میں نہیں ہے، تو بھائی یہ کمیٹی کا اختیار نہیں ہے کہ وہ سیٹیں ختم کرے یا نہ کرے۔ کمیٹی کا اختیار یہ ہے کہ وہ امینڈمنٹ لا کر اسمبلی کے اندر پیش کرے اور اسمبلی سیٹیں ختم کرے۔ اگر آپ کو یہ یقین نہیں ہے تو آپ سیدھا ایک آسان راستہ میں بتاتا ہوں، آپ ریفرنڈم کرا لیں آزاد کشمیر کے اندر۔ میں نے سنا وہاں فاروق حیدر صاحب کہتے تھے یہ سیٹیں ختم نہیں ہو سکتی، شاہ غلام صاحب نے کہا، قادر نے، کہ یہ سیٹیں ختم نہیں ہو سکتی۔ جناب آپ فیصلہ نہیں کر سکتے، فیصلہ آزاد کشمیر کے عوام کریں گے۔ اگر آپ یہ فیصلہ نہیں کریں گے تو پھر جائیں آزاد کشمیر کے عوام کے پاس ریفرنڈم کرائیں، دیکھیں کتنے لوگ چاہتے ہیں۔ میں نے ایک سروے کیا تھا جس میں کوئی 2-3 ہزار لوگوں نے جو ہے وہ ووٹ دیے، تو ان میں 98% لوگوں نے کہا کہ یہ سیٹیں ختم ہونی چاہیے۔ صرف 1% لوگ تھے شاید یا اس سے بھی کم جنہوں نے کہا کہ یہ سیٹیں ختم نہیں ہونی چاہیے، یا 1% نے یہ کہا کہ کم کر دیں، زیادہ کر دیں، لیکن 98% لوگ آزاد کشمیر کو یہ چاہتے ہیں کہ یہ سیٹیں ختم ہوں، چونکہ جب یہ سیٹیں ختم نہیں ہوں گی تو آزاد کشمیر کا جو اقتدار اعلیٰ ہے، آزاد کشمیر کی جو حکومت ہے، وہ با اختیار نہیں ہوگی، چونکہ یہ لوگ اپنی مرضی سے جو ہے وہ حکومتیں بدلیں گے، حکومتوں کے خلاف عدم اعتماد لے کر آئیں گے، اور جو آزاد کشمیر کے لوگ جس کو ووٹ دیں گے وہ حکومت اقتدار میں نہیں آ سکے گی۔ اس لیے ان سیٹوں کا خاتمہ ہر صورت میں ضروری ہے، اور آزاد کشمیر کے لوگ اس صورت میں کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا اور اس بات چیت کو آگے بڑھائیے تاکہ لوگوں تک اصل بات پہنچ سکے کہ یہ سیٹیں ختم ہونا کیوں ضروری ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔